माशे कैसे हैं? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जितने भी मेरे भाई हैं जिनकी बहनें हैं, और जितने भी वो माँ बाप हैं जिनकी बेटियां हैं, और जितनी भी वो लड़कियां, वो मेरी इस वीडियो को गौर से देखें। मैं आप लोग को एक कहानी सुनाता हूँ। किसी बादशाह के कैद खाने में एक कैदी हुआ करता था। गौर से सुनिएगा, शायद ही आपने कहानी सुनी हो, लेकिन आगे चल के मैं इसका पूरा मफहूम आपको बताऊँगा। किसी बादशाह के कैद खाने में एक कैदी हुआ करता था। तो एक दफ़ा क्या हुआ कि बादशाह के पास एक घोड़ा आया, तो किसी ने गिफ्ट किया। तो बादशाह को ये डाउट था कि यार ये घोड़ा नस्ली है या असली है। तो बादशाह को एक जो जेलर था उस ज़माने में, उसने कहा कि हमारा एक कैदी है हमारी ही जेल में जो बहुत ही सियाना है। तो बादशाह ने उसको बुलाया और कहा कि बादशाह सलामत, ये घोड़ा जो है असली है या नस्ली है। तो उसने बता दिया कि बादशाह सलामत ये नस्ली नहीं है, क्योंकि दूसरी की खुरली में मुंह मार रहा है। ठीक है। बादशाह ने उसको कहा कि इसकी एक रोटी बढ़ा दो। फिर कुछ अरसे बाद जो है ना, इसी तरीके से बादशाह ने कहा कि बताओ तुम्हारी उसके पास है कि हीरा लाया गया, कि बोला कि चलो उसी कैदी से पूछो कि हीरा असली है नकली है। तो उसने जो हाथ में मुट्ठी बंद करके उस हीरे को दबा के रखा और दूसरे जो नकली था उसको भी दबा के रखा। तो कहा ये असली है नकली है। बोला कैसे पता चला? बोला कि जो असली जो हीरो होता है ना, उसके अंदर एक नेचुरली जो है ना एक फ्रिक्वेंसी होती है, एक हीट होती है, जिससे पता चल जाता है। बादशाह ने कहा कि इसकी एक और रोटी बढ़ा दो। उसने बोला बादशाह सलामत नाराज़ नहीं हो ना, आप भी अपनी सगे बादशाह की औलाद नहीं हो। तो उसने कहा कि यार कि ऐसा आप क्यों कह रहे हो, मैं तो तुम्हारा सर कलम कर दूंगा। बोला कि मैं जान की पनाह चाहता हूँ, पहले अपनी माँ से जाके पता कीजिए। तो जब वो अपनी माँ के पास जाता है, बोले कि बेटा हमारा बेटा पैदा हुआ था, सल्तनत का मसला था, तो हमारा बेटा जो है ना पैदा होते ही मर गया था। तो हमारे साथ में ही ना एक नान भाई था जिसको लंगियारी कहा जाता है पंजाबी ज़बान में, और पश्तो ज़बान में लंगियारी जो था तंदूर वाला। तो उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ था, तो हमने उसको ना भारी रकम दे के उससे ले लिया था। तो बादशाह बड़ा अफसरदा हुआ और वो उस कैदी के पास गया। बोला कि बेटा अच्छा कैदी, तुम मुझे बताओ कि तुमने ये चीज़ कैसे नोटिस की मुझ पर। बोला कि बादशाह सलामत, अगर आप ख़ानदानी होते, ख़ानदानी बादशाह के जो बेटे होते ना, तो आप मुझे हीरे जवाहरात इनाम देते। आपने जिस दिन ही मुझे कहा ना कि इसकी एक रोटी बढ़ा दो, इसकी 2 रोटियां बढ़ा दो, उसी से ही मुझे पता चल गया कि बादशाह का बेटा नहीं है, ये किसी लंगियारी का बेटा है, ये किसी तंदूर वाले का बेटा है। तो जो कमीना आदमी होता है ना, उसके पास चाहे पैसा आ जाए, कुछ भी आ जाए, उसकी हरकतें वैसी ही रहती हैं। अब ये स्टार्टिंग में मैंने आपको कहा था कि बहन बेटी और जो भाई जिनकी बहनें हैं, अगर वो कहीं पे रिश्ता दे रहे हैं या फिर कहीं पे देने का सोच रहे हैं, तो उस शख्स में एक चीज़ ज़रूर नोटिस कर लेना कि वो चीज़ों का भूखा नहीं होना चाहिए। देखें, गुर्बत दौलत ये अल्लाह की देन है, लेकिन कमीना जो आदमी होता है वो किसी मफाद के लिए, देखो ये बड़े लोग जालिम होते हैं, ठीक है, उनकी लड़की वालों के पैसों पे कि भाई को बोल खर्चा डाल के दे, भाइयों को बोल ये करके दे। अब एक भाई है बेचारा, ठीक है, या 2 भाई हैं, 5 भाई हैं, वो किस किस को पूरा करेगा? ये आप सोच रहे हैं, मैं समझ आया। अगर कोई भाई ही नहीं है तो माशाल्लाह से मैंने अक्सर देखा है जिनकी बेटियां होती तो अल्लाह पाक ने उन्हें नवाजा भी बहुत होता है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन आप ये देखें कि उस दामाद में, उस बहनोई में कहीं ये देखें उसमें चीज़ों का तो लालच नहीं है, या फिर वो किसी मफाद के को लेकर वो रिश्ता तो नहीं आगे बढ़ा रहा है। तो इनमें बिल्कुल खुदा का खौफ नहीं होता। इस रिश्ते को अपने मफाद के लिए 10 साल तक भी चला सकते हैं, 6 साल तक भी चला सकते हैं, और चाहे तो 2-3 साल तक भी चला सकते हैं। और जब इनका मिशन कामयाब नहीं होता है, एक बात गौर कीजिएगा, जब इनका मिशन कामयाब नहीं होता है तो वो आपको गंदा करके, ठीक है, उस रिश्तों को फिर किनारा कशी करते हैं, वो थक जाते हैं। दरअसल एक हदीस भी है ना कि बंदे एक तेरी चाहत है, एक मेरी चाहत है, लेकिन जो होगा वो ही मेरी चाहत है, जो मैं चाहूँगा वो ही होगा। और अगर फिर भी तू अपनी उस ज़िद पे अड़ा रहा, तूने बेईमानियाँ करनी नहीं छोड़ी, या जो तेरी चाहत है तो उसके पीछे ही लगा रहा, तो मैं तुझे थका दूँगा। तो अल्लाह ताला ऐसे बेईमान आदमी को, बेईमान औरत को या बेईमान आदमी को जो है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त थका देता है, वो उसको उस मकसद में कामयाब नहीं होने देता है। तो बहन बेटी या जो भी आप कहीं पे सोच रहे हैं रिश्ता देने का, यहाँ पर आप अपनी बहन बेटी आपने दी, तो कोशिश कीजिए कि अपने स्टैंडर्ड वाले लोगों से आप जो है रिश्ता कीजिए। ठीक है, जोड़े आसमान में बनते हैं, लेकिन आपने गौर करना होगा। ये पुरानी बातें थी, पश्तों में कहते हैं ना कि नन सबा चीज़ी काम न सब न चली, हर काम चीज़े हर न सब चीज़े पैसा दे बाचा।
یہ جو پشتوں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ آج کل قوم نسب کچھ نہیں چلتی، آج کل جو ہے نا سب چیزیں جو ہے نا آپ کا ایک اسٹینڈرڈ ہے، آپ کا ایک وہ ہے۔ اگر میں لوئر مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں یا رچ فیملی سے تعلق رکھتا ہوں تو آپ اپنی بہن بیٹی کا بھی رشتہ دیکھیں، یہ مت دیکھیے کہ خاندان میں کوئی غریب ہے، خیر ہے یار اس کو جو ہے نا رشتہ اس کے ساتھ کر لو، ویسے بھی غریب ہے، یہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے غریب ہے، یہ اپنی حرکتوں کیوں کہتے ہیں نا جب کسی سے نیکی کرو تو اس کے شر سے بچو، کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اللہ نے ان کو اس لیے ان کی اوقات پہ رکھا ہے کہ کیونکہ جب اللہ کو پتہ ہے کہ جب نظر آتا ہے نا تو سب سے پہلے ان کی آنکھوں میں لالچ کا چشمہ آ جاتا ہے، پھر وہ ان کو کچھ نہیں دکھائی دیتا، ان کو نہ اپنی بیوی دکھائی دیتی، نہ اپنا پارٹنر دکھائی دیتا ہے، نہ اپنا بچہ دکھائی دیتا ہے، نہ اپنے بچے دکھائی دیتے، ان کو صرف اپنا مقصد دکھائی دیتا ہے کہ میں نے کرنا کیا ہے اور میں کیا کرنا، جو میں نے اپنی جو مشن ہے میرا، میں نے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے۔ اور جب یہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ چیز نہیں ہو پا رہی ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ اس رشتے سے وہ جو ہے نا وہ کرتے ہیں، بیک اپ کر جاتے ہیں۔ تو اس چیز کو بہت غور کرنا ہے۔ لڑکیاں بھی جو ہیں میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ کوئی ایسا لڑکا اگر آپ کے ساتھ ٹچ میں ہے یا وہ آپ سے شادی کے وعدے کر رہا ہے، پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھو، یار مجھ میں ایسا کیا ہے کہ وہ مجھ سے کیوں کرے۔ اگر آپ دیکھ رہی ہو کہ نہ اس کو آپ کے اسٹینڈرڈ سے، نہ آپ کے گھر سے، نہ آپ کے پیسے رتبے سے کوئی تعلق نہیں ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہو۔ لیکن 90% جو لڑکیاں لڑکے اسی چکر میں ہیں کہ کہیں پہ شارٹ کٹ لگ جائے، کہیں پہ جو ہے نا جگاڑ لگ جائے، چلو بھائی یہاں پر شادی ہو گئی تو مہینے کا خرچہ آتا رہے گا، جیبیں بھرتی رہیں گی۔ تو اگر وہ رشتہ یا تو چلتا نہیں ہے، بہت زیادہ اگر بندہ جو ہے نا شاطر ہوگا وہ ہر مہینے یوں کرے گا پھر ٹھیک ہے۔ اور اگر کوئی جو ہے نا دل تنگ بندہ ہوگا یا پھر کوئی ایسا بندہ ہوگا جو سونے کی مرغی کو حلال کرنے کی کوشش کرتا ہوگا نا تو اس رشتے کو ختم کر دے گا۔ تو یہ بہت ہی ایک امپورٹنٹ ویڈیو تھی، میں سوچا کہ چلو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ بہت سارے جو ہے نا چیزیں ایسی ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، لیکن ٹائم کی قلت کی وجہ سے اور میں جو ہے نا اتنے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو نہیں رہ سکتا، تو اس کی وجہ سے جو ہے نا میں آپ کو ٹائم کم دے پا رہا ہوں۔ تو بہت شکریہ۔ اگر آپ کا دل کرے، من کرے تو اس ویڈیو کو ان تک پہنچائیں جن کی بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں ٹھیک ہے، ان تک پہنچائیں تاکہ ان کے ابھی سے ہی کان کھڑے ہو جائیں۔ آج کل کے زمانے میں 99% لوگ ایسے ہیں جو آپ سے مفاد کے لیے رشتہ جوڑتے ہیں، ان کو بالکل ترس نہیں آتا کہ آپ کی زندگی خراب ہو جائے گی، آپ کا جو سارا ایک مینٹلی جو ہوتا ہے نا، مینٹلی طور پہ میں کتنا سک ہو جاؤں گا، کتنا بیمار ہو جاؤں گا، ان کو اس چیز سے کوئی نہیں ہوتا ہے۔ وہ اپنا مقصد دیکھتے ہیں اور جو انہوں نے ایک سوچ بنائی ہوتی ہے وہ اس کو لے کے چلتے ہیں۔ ایک بندے کی مینٹلٹی شروع سے ایسی بنی ہوئی ہے کہ میں نے اس کو لوٹنا اور کھانا ہے یا پھر میں نے اس کو یوز کرنا ہے کسی بھی طریقے سے، تو وہ بندہ کبھی بھی آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا۔ بہت شکریہ میری اسی طرح ساتھ دینے کے لیے۔ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ ہر لیٹسٹ ویڈیو آپ کو ہر وقت پر ملتی رہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، اب تک کے لیے اللہ نگہبان۔